تعاليس غني را مختلف نعمات شذا بس دي نعمات دنيا نقنا نعمات شك ليكسنا خداي طرفنا شغل نعمات شك انزلت ديوتي انزل بنا جتشاس بينسوك امام جعفر الصادق عليه السلام في ابوس مولد دو دي في شغل نعمات ان جازل بنا دي جتشاس بوس انسان لا تسليشت انسان ينو كو اطمئنان شي دي اطمئنان بنا دي تسليو كه دي جتشاس ولا سي يوم ديو قاتو هذا بنا دلنا ندم ينو عزيشي دنياي كان رغدت ده عزيز بنا غني محبات يوت رغلوكس يوت كوي جدايو متا تحمل جتشاس خصوصا بروبال دسلا اتي جداي أتا أما في جداي فونو سلمين فونو مختلف دقيقة إنسان لا سوسو نتيجة جو محبات شرقلوش دي جداي إنسان برداشت شممت अब दी जुदाई दे हिसाब चिंटे होत वक्त की अवल योम की जुदाई छाप दे पहला जाप पिनो तम चिंगतम जुखन से तम चिंगने राव बसना बोगास लेकिन दी बोगास ना दी मुसीबत पुदसना जगमान निसना सुनना बिना जितना जापो ज्यादा छे हिसाब ना दे मुसीबत पुची चिंगता हल्का छना ने रायम दोबारा दुन पासी जिंदगी ने तो खयाम दोबारा जिंदगी बसनी होत इंसान रोने के कोला रोड योत कोला यानी उम्मीद छे की दी जुदाई बगैर ना जिंदगी बायन जदो इंसान ने जो तहम्मुल होत बस दी तहम्मुल को दी तसल्ली दी इत्मीनान को चीज़ तरीका दी जच्चा से तरीका अगर दी जच्चा समेत इंसुबना इंसान जिंदगी हो कभी भी तसल्ली जज्मेंट पा कभी भी खुशबख्त जिंदगी बचा जज्मेंट पा दी फिर इमाम शफीस मोहम्मद दी जच्चा से खुदा तरफ सोचिन जो नमाज चेन दो खुदा मुताली छो मसलहत चेन